अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। जब से इंसानों ने इकट्ठा रहना शुरू किया है वहाँ पर निज़ाम सल्तनत को चलाने के लिए एक ही सिस्टम पिछली कई सदियों से राइज रहा है। वो सिस्टम क्या था कि एक जो है अपना सरबराह चुन लिया जाता जिसे बादशाह बाद में कह दिया गया, और फिर उसी बादशाह के जो ख़ानदान में से लोग बार बार स्पेशली उसकी औलाद या भाई में से कोई ना कोई चुन के आता रहा और वो जो है उसको हक़ के हुक्मरानी हासिल रहा। जब ईसाइयत इस दुनिया के अंदर आई तो उन्होंने इस हक़ के हुक्मरानी को अल्लाह ताला की मर्ज़ी के साथ जोड़ दिया, और ये कह दिया गया कि जब भी कोई बादशाह चुना जाता है तो असल में इसके पीछे अल्लाह की रज़ामंदी होती है, क्योंकि अल्लाह की मर्ज़ी के बगैर तो कुछ नहीं होता। तो इससे ये क्या हुआ कि वो जो आम आदमी जिनके जहनों में कभी कभार कोई ख्याल आता भी था कि ये क्या वजह है कि सिर्फ चंद लोग ही हैं जिनको हक़ के हुक्मरानी हासिल है, तो अल्लाह के नाम लेने की वजह से उन्होंने अपने ऐसे ख्याल को सोचना भी गुनाह से ताबीर कर दिया। चर्च और जो है बादशाहत का ये गठजोड़ काफ़ी अरसा तक रहा, लेकिन फिर यूरोप के अंदर आहिस्ता आहिस्ता इन ख्यालात को लेकर जो है तब्दीली आना शुरू हो गई और लोगों ने अपने हकूक़ को मांगना शुरू कर दिया। और यहाँ से इब्तदा होती है जमहूरियत की। जमहूरियत क्या थी? सबसे पहले जो है यूरोप के जो बड़े बड़े ज़मींदार थे उन्होंने अपना हक़ मांगना शुरू कर दिया कि बादशाह जो है उसको जो बड़े बड़े ज़मींदार होते हैं, लैंडलॉर्ड्स होते हैं, उनकी कुछ न कुछ बातों के ऊपर भी अमल करना पड़ेगा। और यूँ ये आहिस्ता आहिस्ता हकूक़ जो हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा होते गया, और इवेंचुअली जो आज की डेमोक्रेसी हमें नज़र आती है वो इसकी फुल फाइनल फॉर्म है। पाकिस्तान के अंदर पिछले चंद अगर महीनों से हम देखें तो मुसलसल पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी का शिकार तो है ही पाकिस्तान, और उसके नतीजे में हमारी इकॉनमी भी दिन ब दिन वीक होती जा रही है। लेकिन समहाउ इस केओटिक सिचुएशन में भी न जाने क्यों मुझे लगता है कि ये सब कुछ जो भी हो रहा है, पाकिस्तान का फ्यूचर इंतहाई ताबनाक है। वजह क्या है? वजह इसकी ये है कि हमारे पूरे का पूरा सिस्टम जो है वो बिल्कुल अब एक्सपोज हो गया है। जो इसकी खामियां थी वो एक आम आदमी को भी पता चल चुकी हैं, जो रेडी वाला है उसको भी पता है, जो प्रोफेसर है उसको भी पता है। यानी पाकिस्तान का हर तबका अब जान चुका है कि इस मुल्क के अंदर हुक्मरानी होती कैसी है। सियासत जो कि एक मुकद्दस पेशा है, लेकिन हमारे सियासत के अंदर झूठ को, धोखे को, दगाबाजी को, हॉर्स ट्रेडिंग को एक रिवायत बना दिया गया है, और इसको भी अवाम जान चुके हैं। इस केओटिक सिचुएशन में जो आज पिछले चंद दिनों से एक खबर जो है वो इक़्तिदार के ऐवानों में गर्दिश कर रही है, वो ये है कि नून लीग की पार्टी के कुछ जो रहनुमा हैं वो नून लीग को छोड़ने वाले हैं। मैं समझता हूँ कि ये इंतहाई खुश आइंद बात है। उसकी वजह क्या है? उसकी वजह है कि पूरी दुनिया में जब डेमोक्रेसी चल रही है और वहाँ पर किसी एक ख़ानदान की हुकूमत नहीं रहती बल्कि पार्टी की हुकूमत होती है, और पार्टी में मुख्तलिफ जो है सरबराह वो चुनकर आते रहते हैं, और यूँ किसी एक ख़ानदान की इजारादारी नहीं रहती है। लेकिन अनफॉर्चुनेटली चूँकि हमने वो जमहूरियत की एवोल्यूशन हमारे यहाँ हुई नहीं, तो हम जो असल जमहूरियत है उसको अभी तक हासिल नहीं कर पाए। और यही वजह है कि पाकिस्तान के अंदर सिर्फ चंद ख़ानदान ही हैं जो मुसलसल इक़्तिदार के ऐवानों में जिनका जो है वो गलबा रहा है। अब आकर सबसे पहले इसकी जो है वो इब्तदा की इमरान खान साहब ने, जो एक नॉन पॉलिटिकल बैकग्राउंड था जिनका, और उन्होंने पॉलिटिक्स में आकर इस ट्रेंड को बदला। और अब जाकर जब हम देख रहे हैं कि नून लीग के अंदर जो है कुछ आवाज़ें बुलंद होना शुरू हो गई हैं, जैसे जो हैं वो मिफ्ता इस्माइल साहब हैं, जिनकी कारकर्दगी को पीटीआई के रहनुमा भी रिकग्नाइज़ करते हैं और समझते हैं कि ये ठीक है। लेकिन पिछले चंद दिनों से पाकिस्तान की सियासत के अंदर कुछ ऐसी तब्दीलियां आ रही हैं जो इंतहाई खुशकुन साबित हो सकती हैं। वो क्या है कि नून लीग के बड़े रहनुमा और पीपल पार्टी के चंद रहनुमा उनकी अपनी पार्टी को छोड़ने की खबरें आ रही हैं। इससे होगा क्या? इससे होगा ये कि वो जो डायनेस्टिक पॉलिटिक्स है वो ख़त्म होने की तरफ उसका एक और कदम होगा। इमरान खान साहब ने इस रिवायत को तोड़ा ही है, लेकिन इसके बावजूद नून लीग के अंदर, पीपल्स पार्टी के अंदर इंतहाई जय्यद और इंतहाई काबिल भरोसा और टैलेंटेड सियासतदान हैं। लेकिन क्या होता है कि डायनेस्टिक पॉलिटिक्स के करते बिलावल भुट्टो साहब, आप अंदाज़ा लगाएं कि एतजाज़ एहसन जैसी जो है वो शख्सियत, उसको भी बिलावल को अपना लीडर मानना पड़ता है। और उसके पीछे बिलावल का क्राइटेरिया क्या है कि बस वो मोहतरमा बेनज़ीर साहिबा का फ़र्जंद अर्जमंद है। इसके अलावा उसके पास कोई करैक्टरिस्टिक, कोई ऐसी खूबी, क्वालिटी नहीं है कि जो उसको एक लेजिटिमेट लीडर बनाए।
مریم نواز صاحبہ کا کیا کرائٹیریا ہے کہ اس کو لیڈر مانا جائے؟ آپ دیکھیے احسن اقبال صاحب جو ہیں، یا پھر خواجہ سعد رفیق، یا آپ مفتاح اسماعیل، جنہوں نے اپنی پوری زندگیاں بلکہ نسلوں سے زندگیاں خرچ کر دی ہیں، اور ان زندگیوں کو انہوں نے لگایا کس بات پہ ہے کہ ہم نون لیگ کے ساتھ جڑ کر جو ہے وہ سیاست کریں گے۔ اب پوری زندگی ضائع کرنے کے بعد پھر اچانک سے جی نواز شریف صاحب کی صاحبزادی منظر عام پہ آتی ہیں اور اب وہ آپ ان کی لیڈر بن جاتی ہیں، تو یقیناً پاکستان کی سیاست کے لیے یہ انتہائی خوش کن بات ہے، انتہائی بہتر ہوگا، کیونکہ اس سے کیا ہوگا کہ وہ ڈائناسٹک پولیٹکس کا جو وہ چکر ہے جس میں صرف دو خاندان ہی اپنی باریاں لے رہی ہیں، وہ ٹوٹے گا، اور اس سے ڈائنامک لیڈرشپ جو ہے ہمارے سامنے آئے گی۔ اس کی ایک اور مثال میں آپ کو دینا چاہتا ہوں، آپ انڈیا کو ہی لے لیں، انڈیا کو لیں کہ انڈیا پر کانگریس کی حکومت پچھلے کئی جو ہے وہ دہائیوں سے رہی ہے، اور کانگریس نے بلا شبہ کام بھی اچھے کیے، لیکن پھر بی جے پی کی پارٹی جو ہے وہ سیاست کے اندر آتی ہے۔ آلدو کہ ہم بی جے پی کی پولیٹکس سے اختلاف کر سکتے ہیں، اور بی جے پی جو ہے اس سے ہمیں اختلاف بھی ہو سکتا ہے، مودی کو ہم انتہائی نفرت بھی کرتے ہیں کیونکہ انہوں نے مسلمانوں کے اوپر کافی جو ہے مظالم ڈھائے ہوئے ہیں، لیکن اس بات کو ہم اگنور نہیں کر سکتے کہ بی جے پی کی جو پولیٹکس ہے وہ ڈائنامک لیڈرشپ ہے۔ وہ یہ نہیں کہ بس ایک ہی لیڈر کے پاس رہے گی، پہلے اٹل بہاری واجپئی تھے، پھر ان کے لیڈر جو ہیں وہ یہ اب نریندرا مودی ہیں، تو یہ چینج ہوتی رہتی ہیں۔ پاکستان کے اندر ایسی پولیٹیکل پارٹی صرف ایک ہی تھی، وہ تھی جماعت اسلامی، لیکن انفارچونیٹلی وہ جماعت اسلامی کبھی اس طرح سے اقتدار میں آ نہیں سکی۔ عمران خان صاحب بھی فی الحال تو پی ٹی آئی کے آل ان آل ہیں، لیکن عمران خان صاحب کے بعد پی ٹی آئی کے اندر یہ گنجائش نکلے گی کہ مختلف لیڈرز آئیں۔ مختلف لیڈرز آنے سے کیا ہوگا کہ پارٹی کے اندر جو ہے وہ چند لوگوں کا جو غلبہ ہے وہ ختم ہوگا۔ یہی حال پیپلز پارٹی کا بھی ہے۔ آپ یہ دیکھیں کہ مصطفیٰ کھوکھر جو ہے وہ پیپل پارٹی کو چھوڑ دے، اعتزاز احسن جو ہے وہ پیپلز پارٹی کو جو ہے مطلب اس کے اوپر کافی کریٹیسائز کیا گیا، ابھی وہ چھوڑا نہیں انہوں نے، لیکن یہ ہے کہ ان پر کریٹیسائز بہت زیادہ کیا گیا۔ پھر قمر زمان قاہرہ صاحب دیکھیں، تو اتنی بڑی شخصیات جو ہیں جن کا حق بنتا ہے کہ وہ لیڈرشپ کے رول پہ آئیں، وہ پارٹی کو لیڈ کریں، پارٹی کو فرنٹ فٹ پہ آ کر پاکستان کی پولیٹکس میں اپنا رول پلے کریں، لیکن کیا ہوتا ہے کہ جیسے ہی لیڈر کا کوئی بچہ پیدا ہوتا ہے تو بس ان کے آگے انہوں نے یس سر نو سر کرنا شروع کر دینی ہوتی ہے۔ تو یہ ہماری، جیسے میں نے کہا کہ ہماری پاکستان کی اور انڈیا کی پولیٹکس، اسپیشلی پاکستان کی پولیٹکس، تو ہم وہ جو جمہوریت کی ایولوشن کا پروسیس ہے اس سے گزرے نہیں ہیں، تو اس لیے ہمارے ہاں صرف نام نہاد قسم کی جمہوریت ہی ہے، اور پارٹیوں کے اندر بھی جمہوریت نہیں ہے۔ جب پارٹیوں کے اندر جمہوریت نہیں ہے تو اس سے کیا ہوگا؟ پارٹیوں کے اندر جمہوریت نہیں ہے تو یقیناً ملک کے اندر بھی جمہوریت نہیں آئے گی۔ تو آلدو کہ پاکستان میں اس وقت کیوٹک سچویشن ہے، آلدو کہ اس وقت پولیٹیکل انسٹیبلٹی ہے، بلا شبہ پاکستان اس وقت جو ہے انتہائی مشکل حالات میں گھرا ہوا ہے، لیکن سم ہاؤ وہ جیسے کہتے ہیں کہ اٹس کائنڈ آف اے بلیسنگ ان ڈسگائز، کہ پاکستان کی عوام کو اب شعور آتا جا رہا ہے۔ پاکستان کے جو پولیٹیشنز ہیں، جنہوں اپنی پوری نسلیں جنہوں نے بس چند خاندانوں کی غلامی کرتے ہوئے گزار دی، اب ان کو بھی شعور آ رہا ہے کہ کچھ نہ کچھ تبدیلی کی ہمیں ضرورت ہے۔ اب یہ نہیں ہو سکتا کہ کل پارٹی کا لیڈر کا ایک بیٹا یا بیٹی سامنے آئے اور جن کا آؤٹ آف نو ویئر وہ سامنے آتے ہیں اور بس بجنبش قلم جو ہے وہ آپ کے لیڈر بن جاتے ہیں، اور اب انہوں نے جو کہنا ہے اور جو انہوں نے فرمان جاری کرنا ہے وہی جو ہے آخری بات ہوگی۔ تو اسی امید کے ساتھ کہ پاکستان کے لیے ہر آتا دن ایک نئی نوید بن کر ثابت ہوگا، اور پاکستان کی پولیٹکس میں ریئل ڈیموکریسی جب آئے گی تب آپ کو بھی فائدہ ہوگا، مجھے بھی فائدہ ہوگا، ایک گلی کے اندر جو ریڑھی والا ہے اس کو بھی فائدہ ہوگا، امیر غریب کا یہ جو اتنا زیادہ فرق ہے وہ کم ہوگا، اور ہمارے ووٹ کی جو پاور ہے وہ ایکچول میں ہمیں ملے گی۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ میں ہوں ضیاء فضل ذیشان اور یہ ہے میرا چینل۔